ये अफगानिस्तान का शहर कंदहार है, जहां भूख एक खबर नहीं बल्कि रोजमर्रा की एक हकीकत बन चुकी है। तालिबान हुकूमत के इक़्तिदार में आने के बाद अफगानिस्तान एक शदीद इंसानी बहरान की अलामत बन चुका है। बेरोजगारी, माशी तबाही और रियासती नाकामी ने हजारों खानदानों को ऐसी सतह पर धकेल दिया है जहां जिंदगी की बका ही सबसे बड़ी जद्दोजहद बन चुकी है। ये कंदहार के बासी वली जान हैं, जो दिन भर मेहनत के बावजूद चंद अफगानी भी नहीं कमा पाते। زما نوم ولي جان دی د کندهار د ولایت خبرې کوم او ډیر د سون سره مخامخ یو، مطلب سر په خلاص او پالش پیټي واخو هغه ځوانه سر په خلاص یا 50 روپۍ یا 100 روپۍ یا 70 روپۍ پیدا کو هغه زموږ د بچانو روزګار او شو بد نه پکېږي. سر په خلاص کاروبار نشته، 200 افغانۍ روزانه ده چې روزانه وکړو هغه د غرمې ډوډۍ چې ماښام به د هغې وږد تېږي پراته وي. ګرده یو ځل نه ګرده وړونه ګرده لوږې سره مخ په مخ د سون سره مخ دي، او بل نه په کور کې خیمه لرو، نه ښه لرو، نه بد لرو، نه بستره لرو سر په خلاصو، نه پر دې دنیا باندې یو روزګار لرو، نه ښه لرو، نه بد لرو. خیمې هم را باندې ساسي او اوبو د باران سره هم ډېر په تکلیف یو، د واورو سره ډېر په تکلیف یو. वो कंदहार जैसे शहर में भी खेमों में रहने पर मजबूर है। ऐसे खेमे जो न सर्दी से बचाते हैं और न बारिश से। वलीजान के बच्चे यहाँ भूख और सर्द मौसम के दरमियान जिंदगी की जंग लड़ रहे हैं। ये कहानी सिर्फ गुर्बत नहीं बल्कि हुक्मरानी की बहरान का है। هغه پټاټه په راوړو بس د بچانو ته په پټاټه لام په اوبو کې ورشو واوري کوچنیانو دا د دې سره مطلب دا کوچنی ماشومان وګوره دا ګرد په تکلیف په عذاب اخته په خټو کې ګرد ورځ غلي 15 شپږ مشیدان سو مړس ول سر په خلاصو. خو موږ دا پیغام لرو چې موږ سره د شو وسی وروره سر په خلاصو، موږ سره د مرسته وسی وروره، زموږ سره د وروره د مجبورۍ وروره د خلک پیدا سو چې خپل کوچني نوړي خرڅ کړل، مطلب سر په خلاص د مجبورۍ او د لوږې او د تندې وزم ورته مجبور یم چې زه د خپل کوچنیانو مطلب د خپل کوچني نوړي دي دا ما خرڅلاو ته اچولي چې خرڅ یې کړم ښه په بهتره. तालिबान हुकूमत में अफगानिस्तान में रोजगार के मौके नापेद, समाजी तहफ़्फ़ुज़ का निज़ाम गैर मौजूद और बुनियादी इंसानी ज़रूरियात नाकाबिल रसाई हो चुकी हैं। दुनिया में जहाँ भी रियासत शहरियों को रोटी, तहफ़्फ़ुज़ और वक़ार फराहम करने में नाकाम हो जाए तो सवाल आलमी बरादरी के साथ साथ हुक्मरानों से भी पूछा जाता है कि क्या इक़्तिदार का मकसद अवाम की खिदमत नहीं होता। आज का अफगानिस्तान भी एक इंसानी अलमिया की सूरत में दुनिया के सामने खड़ा है और इस अलमिया की जिम्मेदारी सिर्फ हालात पर नहीं बल्कि हुक्मरानों पर भी आयद होती है।